दोस्तों आप सबको इंग्रेबिक चैनल पर खुश आमदीद कहता हूँ और उम्मीद करता हूँ आप सब बिल्कुल ठीक ठाक होंगे, खैरियत से होंगे। ये हमारा लेसन होगा आज अरेबिक स्पीकिंग वर्ड्स पर। इसमें हम नेसेसरी यानी कि इम्पोर्टेंट अरेबिक के अल्फाज सीखेंगे जिनके ज़रिए आप अपनी अरेबिक स्पीकिंग को बिल्डअप कर सकते हैं। ये अल्फाज निहायत आसान हैं, आप इनके साथ साथ मेरे प्रैक्टिस करते जाएं। जैसे जैसे मैं बोलूं आप मेरे साथ साथ रिपीट करते जाएं, तो एट द एंड ऑफ लेसन आप इन अल्फाज को अच्छी तरह से जहन नशीन कर चुके होंगे। इंग्रेबिक चैनल को आप अगर फर्स्ट टाइम देख रहे हैं या हमें फर्स्ट टाइम सुन रहे हैं तो हमारे साथ जुड़ने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन लाजमी प्रेस कीजिए। पहला लफ्ज आज के हमारे इस लेसन का है, उर्दू में पढ़ेंगे के दौरान या दौरान, जबकि इसको इंग्लिश में कहते हैं ड्यूरिंग। ड्यूरिंग या बिटवीन, ठीक है, ड्यूरिंग या बिटवीन। और इसे हम अरेबिक में कह सकते हैं खिलाल। खिलाल, ठीक है, ड्यूरिंग, खिलाल। ड्यूरिंग यानी कि खिलाल, उर्दू में कहेंगे दौरान, खिलाल। नेक्स्ट है याद करना यानी कि रिमेंबर। तो इसे हम अरबिक में कहते हैं तज़कीर। तज़कीर, रिमेंबर यानी कि याद करना, तज़कीर, रिमेंबर, तज़कीर, ठीक है, रिमेंबर, तज़कीर यानी कि याद करना, तज़कीर। कदम, ठीक है, यानी कि स्टेप। कदम को हम इंग्लिश में कहते हैं स्टेप, जबकि अरबिक में कहेंगे रिज्ल। रिज्ल यानी कि कदम, ठीक है, रिज्ल। और एक और लफ्ज भी है जो कि है खुतवा। खुतवा, ठीक है, कदम, खुतवा। रिज्ल मतलब कदम यानी कि स्टेप, जबकि खुतवा इसका मतलब भी होता है कदम यानी कि स्टेप, खुतवा। इब्तदाई मतलब अर्ली, इब्तदाई यानी कि अर्ली। तो इसे हम अरेबिक में कहेंगे बिदाया। बिदाया, ठीक है, बिदाया मतलब इब्तदाई यानी कि अर्ली, जबकि मुबक्किर, मुबक्किर इसे कहते हैं अर्ली, ये भी एक ही मतलब रखता है। तो बिदाया या फिर मुबक्किर, इन दोनों का मतलब क्या है, इब्तदाई यानी कि अर्ली, पहले वाला। सुना हुआ, हेयर्ड, ठीक है, हेयर्ड मतलब सुना हुआ, यानी कि आप कहते हैं कि मैंने इस चीज के बारे में सुना हुआ है। आई हैव हेयर्ड अबाउट दैट, ठीक है, सुना हुआ। समिया, समिया, ठीक है, सुना हुआ, समिया, समिया। हेयर्ड मतलब सुना हुआ, तो समिया। बेहतरीन मतलब बेस्ट, बेहतरीन, बेस्ट, जबकि इसे अरबिक में कहते हैं जय्यद। जय्यद, अरबिक में कहेंगे जय्यद, जय्यद। घंटे, आवर्स, घंटे मतलब आवर्स, तो इसे अरबिक में कहेंगे साआत। साआत, घंटे, आवर्स, साआत, साआत, घंटे मतलब आवर्स। बेहतर, बेटर, ठीक है, बेहतर मतलब बेटर, तो इसे हम कहेंगे अफजल। अफजल, बेहतर, बेटर मतलब अफजल, अफजल। सही, ट्रू, सही, ट्रू, हक, हक, ठीक है, सही मतलब ट्रू, हक अरबिक में कहेंगे हक। पीछे, बिहाइंड, पीछे मतलब बिहाइंड, खल्फ, खल्फ अरबिक में कहेंगे खल्फ, खल्फ, बिहाइंड, खल्फ। दुम यानी कि टेल, दुम यानी कि टेल, तो इसे हम अरबिक में कहते हैं ज़नब, ज़नब, ज़नब। टेल यानी कि दुम, अरबिक में कहेंगे ज़नब, ज़नब। पैदा करना, प्रोड्यूस, पैदा करना यानी कि प्रोड्यूस करना, तो इसे हम कहेंगे अरबिक में इंताज। इंताज, पैदा करना, इंताज, इंताज मतलब पैदा करना यानी कि प्रोड्यूस करना, इंताज। हकीकत, फैक्ट, ठीक है, हकीकत मतलब फैक्ट,
تو حقیقہ، حقیقہ اسے ہم عربک میں کہتے ہیں حقیقہ، حقیقہ۔ سمندر مطلب اوشن، ٹھیک ہے، سمندر مطلب اوشن۔ بحر، بحر، ٹھیک ہے، سمندر مطلب اوشن، بحر۔ گرم، وارم، گرم، وارم، حار، حار، ہاٹ یا وارم تو اسے ہم عربک میں کہتے ہیں حار۔ مفت مطلب فری، ٹھیک ہے، مفت مطلب فری تو اسے ہم عربک میں کہیں گے مجان، مجان، فری یعنی کہ مفت، مجان، مجان، فری یعنی کہ مفت۔ مضبوط، اسٹرانگ، قویج، قویج، مضبوط مطلب اسٹرانگ، قویج، قویج۔ خصوصی، اسپیشل، خصوصی مطلب اسپیشل، خاص، خاص، عربک میں کہتے ہیں خاص۔ دے دیا مطلب گیو، ٹھیک ہے، ایک ہوتا ہے دینا اور ایک ہے دے دیا، دے دیا گیو تو اعطا، اعطا، دے دیا گیو، اعطا۔ سبز، گرین، سبز مطلب گرین تو اسے ہم کہتے ہیں عربک میں اخضر، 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 گرین یعنی کہ سبز، اخضر۔ فوری مطلب کوئک یعنی کہ جلدی تو اسے ہم کہیں گے علی الفور، علی الفور یعنی کہ امیڈیٹلی یعنی کہ کوئکلی، فوراً، علی الفور، علی الفور۔ ترقی دینا، ڈیولپ، ترقی دینا یا ترقی پانا تو اسے کہتے ہیں ڈیولپ تو اسے ہم عربک میں کہیں گے تطور، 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 ڈیولپ دینا یعنی کہ ڈیولپ کرنا، ترقی دینا تو اسے ہم عربک میں کیا کہتے ہیں تطور، تطور۔ سامنے، فرنٹ، سامنے مطلب فرنٹ، امام، امام، سامنے which means front in Arabic امام، امام۔ سکھانا، teach، سکھانا مطلب teach، تعلیم، تعلیم، سکھانا teach، سکھانا یا پڑھانا teach، تعلیم۔ ہفتہ، ویک، ٹھیک ہے، ہفتہ یعنی کہ ویک یہ پورے ایک ہفتے کا نام ہے، ٹھیک ہے، اس سے مطلب ہفتے کا دن نہیں ہے، ہفتہ مطلب ویک تو اسے ہم کہیں گے اسبوع، اسبوع، ہفتے کو ہم عربک میں کہتے ہیں اسبوع۔ حتمی، فائنل، حتمی مطلب فائنل، اخیر، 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 فائنل مطلب حتمی، اخیر، اخیر۔ تالاب، پونڈ، تالاب مطلب پونڈ، حوض، حوض، تالاب، حوض۔ کام ہو گیا یعنی کہ ہو گیا، ڈن تو اسے ہم عربک میں کہتے ہیں تم، تم، جب آپ کا کام فنش ہو جائے، ڈن ہو جائے، ختم ہو جائے تو آپ کہتے ہیں انگلش میں کہتے ہیں ڈن، عربک میں آپ کہیں گے تم، تم۔ دوستو اسی لفظ کے ساتھ ہم اپنے آج کے اس لیسن کو اینڈ کرتے ہیں۔ یہ ویڈیو کافی ہیلپ فل ثابت رہی ہوگی، اس ویڈیو کو لائک کر دیں، شیئر کر دیں، کامنٹ کر دیں اور ہمارا چینل لازمی سبسکرائب کرتے جائیں۔ ملتے ہیں آپ سے اگلی ویڈیو میں، اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔